वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। कतर एयरलाइंस न सिर्फ दुनिया की सबसे बेहतरीन एयरलाइंस में से एक है, बल्कि ये अपने अमले, सहूलतों और शानदार सर्विसेज के हवाले से भी बेशुमार कहानियां रखती हैं। यकीनन आप जानना चाहते होंगे कि कतर एयरलाइंस के पायलट्स और एयर होस्टेस को कितनी तनख्वाहें दी जाती हैं, या फिर एयरलाइन के पीछे छुपे हुए राज क्या हैं जो इसे आलमी सतह पर कामयाब बनाते हैं। इस वीडियो में हम आपको इन तमाम दिलचस्प और कम मालूमात से आगाह करेंगे जो आपको कतर एयरलाइंस के बारे में कभी नहीं बताई गई। मुअज़्ज़ज़ इकराम, कतर एयरलाइंस ने कई सालों में अपनी शानदार सर्विसेज और मयार की वजह से बेशुमार अवार्ड्स जीते हैं। 2019 में ये एयरलाइन स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरलाइन अवार्ड्स में बेस्ट एयरलाइन इन द वर्ल्ड का एजाज़ जीतने वाली पहली एयरलाइन बन गई थी और ये अवार्ड इसे कई बार मिल चुका है। इसके अलावा कतर एयरलाइंस को बेस्ट बिजनेस क्लास और बेस्ट एयरलाइन इन द मिडल ईस्ट के अवार्ड्स भी मिले हैं। कतर एयरलाइंस ने दुनिया भर से ख़वातीन पायलट्स को अपने बेड़े में शामिल करने के लिए ख़ास इक़दाम किए हैं। आज कतर एयरलाइंस की पायलट कम्युनिटी में ख़वातीन पायलट्स का एक ख़ास हिस्सा शामिल है। ये एयरलाइन सनफ़ी मसावात के लिए एक अहम नमूना पेश करती है और ख़वातीन को एविएशन की दुनिया में कदम रखने का मौका भी फराहम करती है। इसका मकसद ख़वातीन को एयरलाइन के आला ओहदों तक पहुंचने में भी मदद फराहम करना है। कतर एयरलाइंस ने एयरबस A350 XWB और बोइंग 777 जैसे जदीद तैयारे अपने बेड़े में शामिल किए हैं, जो दुनिया के सबसे तवील रेंज वाले तैयारों में शुमार किए जाते हैं। इन तैयारों की बदौलत कतर एयरलाइंस दुनिया के किसी भी हिस्से में बराह रास्त परवाज़ फराहम करने की सलाहियत रखती है, जिसमें अमेरिका के मशरकी हिस्से से लेकर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड तक के फासले भी शामिल हैं। कतर एयरलाइंस की फर्स्ट क्लास सूट किसी 5 स्टार होटल से कम नहीं है। ये सूट इतनी प्राइवेसी फराहम करती हैं कि मुसाफिर को लगता है कि वो अपने ज़ाती कमरे में बैठे हुए हैं। इन सूट्स में मुकम्मल तौर पर लेटने के लिए आरामदेह बेड्स, एक LCD TV और इनफरादी तौर पर कंट्रोल की जाने वाली रोशनी शामिल है। इसके अलावा मुसाफिरों को दुनिया के बेहतरीन शेफ के तैयार करदा खाने भी पेश किए जाते हैं। कतर एयरलाइंस के CEO अकबर अल बाकिर एक बहुत बासलाहियत और विजनरी लीडर हैं, जिन्होंने कतर एयरलाइंस को आलमी सतह पर कामयाबी की बुलंदियों तक पहुंचाया। इनकी क़यादत में कतर एयरलाइंस ने न सिर्फ तैयारों की तादाद बढ़ाई, बल्कि एयरलाइन की सर्विसेज में भी नुमाया बेहतरी लाई। इनके कारोबारी हिकमत अमली ने कतर एयरलाइंस को कामयाब बनाया और वो दुनिया के मारूफ एयरलाइन CEOs में शुमार होते हैं। कतर एयरलाइंस ने हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दुनिया का पहला एयरलाइन ATM का आगाज़ किया है। ये सिस्टम मुसाफिरों को अपनी परवाज़ की मुकम्मल मालूमात फराहम करता है और उन्हें बगैर किसी इंसानी मुदाखलत के खुदकार तरीके से चेक इन करने की सहूलत देता है। यह सिस्टम कतर एयरलाइंस की जदीदियत और इसकी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की एक बेहतरीन मिसाल है। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, कतर एयरलाइंस की मालिक खुद कतरी हुकूमत है और इसका इंतज़ाम कतर की रियासत के मुख्तलिफ हुकूमती इदारों के तहत होता है। कतर एयरलाइंस एक रियासती मलकियत की एयरलाइन है और इसका किरदार सिर्फ एक तिजारती एयरलाइन तक महदूद नहीं, बल्कि मुल्क की आलमी सतह पर तशहीर और इक़्तिसादी तरक्की का अहम जुज़ भी है। कतर एयरलाइंस का मुकम्मल कंट्रोल कतर हुकूमत के पास है, जिसका मतलब है कि एयरलाइन का हर अहम फैसला हुकूमत के ज़रिए किया जाता है। ख़ास तौर पर कतर के अमीर, जो कि मुल्क के सरबराह हैं, उनकी क़यादत में ये एयरलाइन काम करती है। कतर एयरलाइंस दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में से एक हैं और इसके अमले की तनख्वाहें भी आलमी सतह पर बहुत ज़्यादा अच्छी समझी जाती हैं। यहाँ वीडियो के इस अहम हिस्से में हम कतर एयरलाइंस के मुख्तलिफ अमले,
جیسا کہ ہوائی میزبانوں یعنی ایئر ہوسٹس، پائلٹس اور دیگر اہم عملے کی تنخواہوں کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ قطر ایئر لائنز کی ایئر ہوسٹس کی تنخواہیں ایئر لائن کی سروسز کی سطح اور عملے کی تجربہ کاری پر منحصر ہوتی ہیں۔ ایک ابتدائی سطح کی ہوسٹس کی تنخواہ تقریباً 3000 سے 4000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 800 سے 1100 امریکی ڈالر بنتے ہیں، تک ماہانہ ہو سکتی ہے۔ تاہم تجربہ کار اور سینئر سطح کی ہوسٹس کی تنخواہ 5000 سے 7000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 1300 سے 1900 امریکی ڈالر تک بنتی ہے، تک جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ قطر ایئر لائنز اپنے عملے کو اضافی فوائد بھی فراہم کرتی ہیں، جس میں شامل ہے مفت رہائش، ہوٹل یا کمپنی کی طرف سے مفت کھانا، انشورنس، سالانہ تعطیلات، فضائی ٹکٹ کی سہولت مفت یا کم قیمت پر۔ اس کے علاوہ کارکردگی کے مطابق بونس۔ قطر ایئر لائنز کے پائلٹس کی تنخواہ بھی بہت پرکشش ہوتی ہے، اور یہ پائلٹ کی درجہ بندی، تجربہ اور پرواز کی نوعیت پر منحصر ہوتی ہے۔ ایک کیپٹن جو زیادہ تجربہ رکھتا ہے، اس کی ماہانہ تنخواہ تقریباً 25000 سے 30000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 6800 سے 8200 امریکی ڈالر تک بنتے ہیں، ہوتی ہے۔ ایک فرسٹ آفیسر جو کم تجربہ رکھتا ہے، اس کی ماہانہ تنخواہ تقریباً 15000 سے 20000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 4100 سے 5500 امریکی ڈالر تک بنتے ہیں، ادا کی جاتی ہے۔ پائلٹس کو اس کے علاوہ بھی مختلف اضافی فوائد ملتے ہیں، جن میں مفت رہائش، مفت کھانا، سفر کے لیے مفت یا رعایتی ٹکٹس، صحت کی انشورنس، اور اس کے علاوہ کارکردگی کی بنیاد پر بونس اور انعامات بھی دیے جاتے ہیں۔ قطر ایئر لائنز کے گراؤنڈ سٹاف کی تنخواہیں بھی مختلف عہدوں پر منحصر ہوتی ہیں۔ ایئرپورٹ گراؤنڈ سٹاف جو چیک ان، بیگیج ہینڈلنگ اور دیگر ایئرپورٹ کے کام کرتے ہیں، ان کی تنخواہیں عموماً 4000 سے 6000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 1100 سے 1600 امریکی ڈالر بنتے ہیں، تک ادا کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ایئرپورٹ مینیجرز اور سپروائزرز کی تنخواہیں 8000 سے 1200 قطری ریال، جو کہ تقریباً 2200 سے 3300 امریکی ڈالر بنتے ہیں، تک ادا کی جاتی ہے۔ معزز سامعین اکرام، قطر ایئر لائنز کے انتظامی عملے کی تنخواہیں ان کے عہدے اور تجربے کے مطابق مختلف ہو سکتی ہیں۔ ایئر لائنز مینیجرز کی تنخواہیں 12000 سے 15000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 3300 سے 4100 امریکی ڈالر تک بنتے ہیں، تک عموماً ادا کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ڈپارٹمنٹ ہیڈز جیسا کہ مارکیٹنگ، آپریشنز، فائنانس کی تنخواہیں 15000 سے 25000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 4100 سے 6800 امریکی ڈالر تک بنتے ہیں، تک عموماً ملتی ہیں۔ سی ای او یا اعلیٰ سطح کے ایگزیکٹو آفیسرز کی تنخواہیں بہت زیادہ ہو سکتی ہیں، اور یہ عمومی طور پر 50000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 13700 امریکی ڈالر تک بنتے ہیں، یا اس سے زیادہ بھی ادا کی جاتی ہے۔ قطر ایئر لائنز میں جو انجینئرز اور میکینک طیاروں کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کی تنخواہیں بھی بہت اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ ایئر کرافٹ مینٹیننس انجینئرز کی تنخواہیں 10000 سے 15000 قطری ریال، جو کہ تقریباً 2700 سے 4100 امریکی ڈالر بنتے ہیں، تک ادا کی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایئر کرافٹ میکینک کی تنخواہ تقریباً 7000 سے 10000 قطری ریال ہوتی ہے، جو کہ اگر ہم ڈالر میں بات کریں تو یہ تقریباً 1900 سے 2700 امریکی ڈالر بنتے ہیں۔ قطر ایئر لائنز میں مختلف دیگر عملہ جیسا کہ کچن سٹاف، کلیننگ اور سیکیورٹی عملہ کی تنخواہیں تقریباً 4000 سے 6000 قطری ریال تک ادا کی جاتی ہیں، جو کہ اگر ہم امریکی ڈالر میں بات کریں تو یہ بنتے ہیں تقریباً 1100 سے 1600، اور ان کے لیے مفت رہائش، کھانا اور دیگر سہولتیں بھی فراہم کی جاتی ہیں۔